चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा पाकिस्तान के वाहिद चीफ जस्टिस हैं और पहले चीफ जस्टिस हैं। बेकरी में गए बगैर किसी सिक्योरिटी के, बगैर किसी प्रोटोकॉल के, तो वहां मौजूद एक नौजवान ने उनके बारे में नाजेबा जुमले उनके सामने उन्हें कहे। पीटीआई के प्रोपेगेंडा का शिकार हुए। मतीउल्लाह जान साहब को इनवाइट किया कि सहाफत, सच्ची सहाफत, अच्छी सहाफत, प्रोफेशनल सहाफत क्या होती है। समी इब्राहिम, साबिर शाकिर, मुईद पीरजादा, असद, हारून रशीद, इमरान रियाज से गिला नहीं कर सकते। जनरल फैज हमीद को कहा था कि आपने ये फैजाबाद का धरना क्यों करवाया। काजी फाइज ईसा की जायदाद, जिन्होंने अपने बैंक अकाउंट सब कुछ पब्लिक किया। फजलू सुन लो, क्योंकि मौलाना इसको कहना गुनाह है, इसको मौलाना कहना गुनाह है। डीजल। आप देख रहे हैं बेलाग तबसरे और मैं हूं शिराज फराचा। जिस वक्त ये वीलाग आप तक पहुंचेगा उस वक्त तक पाकिस्तान के चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा रिटायर्ड हो चुके होंगे। जब मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आज काजी फाइज ईसा का आखिरी दिन है बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। मैंने उनका अलविदाई खिताब आज सुबह सुना है, जिसके बाद मैं ये अपने तासुरात आपके साथ शेयर कर रहा हूं। मैं अच्छी तरह जानता हूं कि पाकिस्तान में जस्टिस काजी फाइज ईसा की हिमायत में कोई बात करना, उनको सपोर्ट करना, उनके किसी इकदाम की तारीफ करना बहुत महंगा सौदा है, क्योंकि पाकिस्तान में सियासी माहौल ऐसा बन चुका है जिसमें किसी को गाली देना, किसी पर बहतान तानना, किसी को पर इल्जाम लगाना, किसी की जात पर कीचड़ उछालना आम बात हो चुकी है। अगर कोई आपकी पसंद की बात नहीं करता, अगर कोई आपकी पसंद का बयान नहीं देता, अगर उसका कोई इकदाम आपके जज्बात को ठेस पहुंचाता है तो आप कैमरा लेकर बाहर निकल आते हैं, स्क्रीन पर आ जाते हैं, ट्विटर को इस्तेमाल करते हैं, फेसबुक को इस्तेमाल करते हैं, यूट्यूब को इस्तेमाल करते हैं और उस शख्स की ऐसी की तैसी फेर देते हैं। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा पाकिस्तान के वाहिद चीफ जस्टिस हैं और पहले चीफ जस्टिस हैं जिनको उनके चीफ जस्टिस होते हुए बुरा भला कहा गया, उन पर इल्जाम तराशी की गई, उनके बारे में नाजेबा कलमात इस्तेमाल किए गए, उनकी किरदार कुशी की गई, उनको बुरा भला कहा गया। यहां तक कि आपने देखा कि जब वो इस्लामाबाद की एक बेकरी में गए बगैर किसी सिक्योरिटी के, बगैर किसी प्रोटोकॉल के, तो वहां मौजूद एक नौजवान ने उनके बारे में नाजेबा जुमले उनके सामने उन्हें कहे और काजी फाइज ईसा ने उन्हें माफ कर दिया। काजी फाइज ईसा ने किसी को भी अपनी अदालत में तलब नहीं किया। तौहीन अदालत इस वजह से नहीं लगाई कि उन्होंने काजी फाइज ईसा की जात पर कीचड़ उछाला। काजी फाइज ईसा पीटीआई के प्रोपेगेंडा का शिकार हुए। काजी फाइज ईसा पीटीआई की बहतान तराशी का शिकार हुए। काजी फाइज ईसा को पीटीआई ने टारगेट किया और उनकी जात को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की। मुझे अफसोस उस बात पर होता है, यानी हमारे बहुत मोहतरम दोस्त हैं, हमने इकट्ठा काम किया है। जब मैं मर्दान यूनिवर्सिटी में पढ़ाता था तो मैंने मतीउल्लाह जान साहब को इनवाइट किया कि वो हमारे स्टूडेंट्स को गाइड करें, उनको बताएं कि सहाफत, सच्ची सहाफत, अच्छी सहाफत, प्रोफेशनल सहाफत क्या होती है। लेकिन मुझे ये देखकर दुख हो रहा है कि मतीउल्लाह जान साहब उस मयार पर पूरा नहीं उतर रहे। उन्होंने उस मयार को छोड़ दिया जो कि एक सच्चे, एक प्रोफेशनल सहाफी का होना चाहिए था। मतीउल्लाह जान साहब जो हैं वो काजी फाइज ईसा के खिलाफ जो बदबूदार मुहिम चलाई गई उसको लीड करते नजर आते हैं। हम समी इब्राहिम से गिला नहीं कर सकते, हम साबिर शाकिर से गिला नहीं कर सकते, हम मुईद पीरजादा से गिला नहीं कर सकते, हम असद तूर से गिला नहीं कर सकते, हम हारून रशीद से गिला नहीं कर सकते, हम इमरान रियाज से गिला नहीं कर सकते, क्योंकि ये सब के सब जो हैं ये प्रोपेगेंडिस्ट हैं। ये एक पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई और एक जो लश्कर है उनका सोशल मीडिया पर, ये उसके माउथ पीस हैं, उनकी मुहिम चलाते हैं। ये व्यूज हासिल करने के लिए, ये पीटीआई को खुश करने के लिए और ये अपने वीलॉग्स को पॉपुलर बनाने के लिए हर वो बात करते हैं जो कि पीटीआई के हक में हो और जो पीटीआई से इख्तिलाफ करे उसके खिलाफ हो। और इस मोहलिक प्रोपेगेंडे का शिकार ये जिन अफराद का मैंने नाम लिया, इनके अलावा भी हैं। हबीब अकरम साहब भी उसमें शामिल हैं और दूसरे बहुत सारे सहाफी शामिल हैं, यूट्यूबर शामिल हैं जो कि पीटीआई की प्रोपेगेंडा मुहिम चलाते रहे। लेकिन मुझे अफसोस
मतीउल्लाह जान पर इसलिए हुआ कि मतीउल्लाह जान की मैं बहुत इज्जत करता था, करता हूं और करता रहूंगा, लेकिन जो कुछ वो करते चले आ रहे हैं, खास तौर पर काजी फाइज ईसा को उन्होंने जिस तरह से टारगेट किया, ये बिल्कुल गैर मुनासिब था, अनप्रोफेशनल था। अब आ जाते हैं काजी फाइज ईसा पर। काजी फाइज ईसा ने जो मिसालें कायम की हैं, मुख्तसर अरसे में पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट उनको टारगेट करती रही। पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट ने कोशिश की कि काजी फाइज ईसा जो है वो पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ना बने, इसके लिए उन्होंने इमरान खान को भी इस्तेमाल किया। काजी फाइज ईसा को सजा दी गई इस बात की कि उन्होंने जनरल फैज हमीद को कहा था कि आपने ये फैजाबाद का धरना क्यों करवाया। काजी फाइज ईसा ने अपने फैसलों के जरिए ये साबित किया कि वो दबाव में नहीं आते। काजी फाइज ईसा का जाती किरदार इंतहाई उजला है। काजी फाइज ईसा ने जिस तरह चीफ जस्टिस के तौर पर काम किया, उन्होंने कानून की पासदारी की, उन्होंने आईन का दिफा किया। काजी फाइज ईसा पहले जज हैं कि जिन्होंने अपने असासे, जिन्होंने अपनी जायदाद, जिन्होंने अपने बैंक अकाउंट्स सब कुछ पब्लिक किया, उनकी कोई बात छुपी हुई नहीं है। काजी फाइज ईसा ने प्रोटोकॉल लेने से इनकार किया। काजी फाइज ईसा ने उन मुकदमात का फैसला किया जो साल तक सुप्रीम कोर्ट में पड़े हुए थे। जुल्फिकार अली भुट्टो का केस काजी फाइज ईसा ने पिकअप किया। जनरल मुशर्रफ के खिलाफ केस काजी फाइज ईसा ने पिकअप किया। काजी फाइज ईसा ने ऐसे फैसले दिए जिससे यकीनन बहुत सारे लोग नाराज हुए होंगे। काजी फाइज ईसा ने अपना माइंड और अब अप्लाई किया और उसके मुताबिक, अपने ज़मीर के मुताबिक उन्होंने फैसले दिए। काजी फाइज ईसा पाकिस्तान के पहले चीफ जस्टिस हैं जो पाकिस्तान की पार्लियामेंट में गए और उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट बालादस्त इदारा है। काजी फाइज ईसा ने हमेशा ये कहा और हमेशा इस पर अमल किया कि आईन और कानून के मुताबिक फैसला होना चाहिए। पीटीआई के बल्ले के निशान के हवाले से जिस फैसले के बाद उन्हें निशाना बनाया गया, उन्होंने ये फैसला एग्जैक्टली कानून के मुताबिक किया। उन्होंने उसमें कानून को फॉलो किया, ये नहीं देखा कि लोग क्या कहते हैं, पॉपुलर ओपिनियन क्या कहती है। गलती पीटीआई की थी। पीटीआई ने अपने बनाए हुए जो उनके कवायद थे, अपने उनके जो रूल्स थे पार्टी इलेक्शन के लिए, उसकी उन्होंने खिलाफ वर्जी की। वजह उसकी ये है कि इमरान खान पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियों, पाकिस्तान की जुडिशरी और पाकिस्तान की मीडिया के लाड ले रहे हैं। इमरान खान दूसरों को नसीहतें करते हैं कि वो कानून पर अमल करें, दूसरों को नसीहतें करते हैं कि वो ईमानदार हों, दूसरों को बताते हैं कि उन्हें किस तरह से कंडक्ट करना चाहिए, लेकिन इमरान खान ने अपने अमल से साबित किया है कि वो खुद को कानून से बालातर समझते हैं, खुद को आईन से बालातर समझते हैं और जो रूल्स और जो कवायद वो दूसरों के लिए जायज समझते हैं और कहते हैं कि उन पर वो अमल करें, वो खुद उन पर अमल नहीं करते। अभी आप देख लें, वो जेल में हैं, लेकिन वो जेल में इम्तियाजी सलूक का मुतालबा करते हैं। वो कहते हैं कि मुझे फलां सहूलियात दी जाएं, उन्हें एक्सरसाइज की मशीनें दी जाएं, उनके लिए खाना उनकी पसंद का बने, उनका कमरा बड़ा होना चाहिए, उनका कॉरिडोर बड़ा होना चाहिए, रोजाना उनकी सहाफियों से मुलाकातें होनी चाहिए, उनके वकला उनसे मिले, वो पार्टी की पॉलिसी वहां बनाए, वो पाकिस्तान में जो एहतजाजी कैंपेन है उसकी प्लानिंग जेल में बैठकर करें, उन्हें टीवी और अखबारात की सहूलियात हासिल हों। लेकिन यही इमरान खान जब वजीर आजम थे तो वो कहते थे कि एक मुल्क में दो कानून नहीं होने चाहिए, सबके लिए कानून एक जैसा होना चाहिए, तमाम कैदियों के साथ मसावी सलूक किया जाना चाहिए। लेकिन अब देखें कि वो खुद क्या कर रहे हैं। इसी तरह इमरान खान जब चाहते हैं यू टर्न ले लेते हैं और उनके फॉलोअर्स उनको एक्सेप्ट करते हैं। इमरान खान ने मौलाना फजलुर रहमान को डीजल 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 खुद कहा। फजलू सुन लो, क्योंकि मौलाना इसको कहना गुनाह है, इसको मौलाना कहना गुनाह है। डीजल उनकी तौहीन की, उनकी बेइज्जती की, उन पर इल्जाम लगाए, उन पर बोहतान लगाए और अब वही इमरान खान जो हैं मौलाना फजलुर रहमान की तारीफें कर रहे हैं। तो इमरान खान के कौल व फ़ेल में तजाद है। इमरान खान जो कहते हैं वो करते नहीं, वो दूसरों को पर तनकीद करते हैं लेकिन खुद को वो कानून से बालातर समझते हैं। और यही बात उन्होंने अपनी तमाम पार्टी में, अपने तमाम कारकुनों में इस ज़हनियत को फ़िरोग़ दिया है। यही वजह है
کہ پی ٹی آئی اور ان کی حمایت کرنے والے یوٹیوبرز اور صحافی اور کالمسٹ یہ کہتے نظر آئے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے ان سے بلے کا نشان قانون کے مطابق تو ٹھیک ہے انہوں نے ان سے لے لیا، لیکن قاضی فائز عیسیٰ کو دیکھنا چاہیے تھا کہ پی ٹی آئی کتنی مقبول ہے، لوگ اس کے ساتھ ہیں اور انہیں نرمی کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا۔ یہ ہے ان کا آرگومنٹ جو کہ بیہودہ اور غلط آرگومنٹ ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ نے قانون پر عمل کیا، آئین پر عمل کیا، نہ صرف بلے والے کیس میں بلکہ دیگر کیسز میں۔ قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ کے دروازے کھول دیے۔ قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ کی کارروائی سارے ملک میں لوگ دیکھ سکتے تھے۔ قاضی فائز عیسیٰ کو جب وہ کمیٹی بنائی گئی تو انہوں نے اپنے اختیارات بڑی خوشی سے دوسرے ججوں کو دیے کہ 3 جج مل کر بینچ تشکیل دیں گے۔ کیا بندیال یہ کرتے؟ کیا ثاقب نثار یہ کرتے؟ کیا جسٹس آصف سعید کھوسہ یہ کرتے؟ کیا پی ٹی آئی کبھی یہ کہے گی کہ عظمت سعید شیخ نے کیا کیا، ثاقب نثار نے کیا کیا، وہ جو اعجاز الحسن ہے اس نے کیا کیا، جسٹس منیب اختر نے کیا کیا؟ نہیں، پی ٹی آئی ہر اس شخص کو جو ان کی حمایت کرتی ہے، ان کے الٹے سیدھے غلط کاموں کو درست کہتی ہے، پی ٹی آئی کے لیے وہ پاک صاف ہو جاتا ہے۔ مثال ہمارے سامنے مولانا فضل الرحمان کی موجود ہے۔ تو کہنا میں یہ چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی اس قول و فعل کے تضاد، پی ٹی آئی کی منافقت، پی ٹی آئی کی جھوٹ، پی ٹی آئی کی الزام تراشی کو دیکھ کر اگر کوئی پی ٹی آئی کی وجہ سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جیسے دیانتدار، جیسے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی دیانت پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا، ان کی انٹیگریٹی پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اصول پسندی پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا۔ آج بھی اپنے الوداعی خطاب میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی زوجہ کی کتنی تعریف کی، اپنی وائف، اپنی بیٹی اور خواتین کا احترام انہوں نے ثابت کیا۔ جب وہ حلف اٹھا رہے تھے ان کے ساتھ ان کی وائف کھڑی تھی۔ یہ پاکستان کی سوسائٹی جہاں مردوں کا معاشرہ ہے، جہاں عورتوں کا احترام نہیں کیا جاتا، جہاں بیٹیوں اور بہنوں کو ان کی حصہ نہیں دیا جاتا، خواتین کو جائیداد میں، جہاں ان کا استحصال کیا جاتا ہے، وہاں پاکستان کا منصف اعلیٰ اپنے ذاتی عمل سے یہ ظاہر کرتا ہے، یہ ثابت کرتا ہے کہ ان کی جو لائف پارٹنر ہے، ان کی وائف کی کتنی اہمیت ہے، ان کی بیٹیوں کی کتنی اہمیت ہے، یہ اور بیٹیوں کا کتنا احترام کیا جانا چاہیے۔ وہ اپنے عمل سے یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ دنیاوی چیزیں ہیں جو آپ برانڈز کے پیچھے پھرتے ہیں کہ آپ کو 3000 سی سی کی مرسیڈیز کار چاہیے اور آپ کو بی ایم ڈبلیو چاہیے اور آپ کو صدر اور وزیر اعظم سے بڑا پروٹوکول چاہیے کیونکہ آپ چودھری افتخار پاکستان کے چیف جسٹس آف پاکستان ہیں۔ تو ایک درویش صفت چیف جسٹس، ایک دیانتدار چیف جسٹس، ایک اصول پسند چیف جسٹس جو اس بات سے نہیں گھبرایا، جو اس بات سے نہیں ڈرا کہ اگر میں نے یہ فیصلہ دیا تو مجھے برا بھلا کہا جائے گا، پی ٹی آئی میرے خلاف ہو جائے گی، یوٹیوبرز میرے پیچھے پڑ جائیں گے۔ اس نے وہی فیصلہ دیا جو اس کے ضمیر نے اسے کہا، وہی فیصلہ دیا جو قانون کے مطابق تھا، وہی فیصلہ دیا جو آئین کے مطابق تھا۔ وہ جسٹس عطر من اللہ نہیں بنا جو کہ عمران خان کی محبت میں، عمران خان کے عشق میں اس نے اپنی جو ہے جج کی جو ڈگنیٹی ہوتی ہے، جج کا جو وقار ہوتا ہے، اس کو اس نے پامال کیا۔ وہ منصور علی شاہ نہیں بنا جو مولانا فضل الرحمان کو فون کرتے رہے، جو پی ٹی آئی والوں کو کہتے رہے کہ آپ بے غم ہو جائیں، میں آؤں گا تو میں یہ سب بدل دوں گا۔ جسٹس منصور جو ہیں وہ اپروچ کرتے رہے کہ انہیں چیف جسٹس بنایا جائے۔ اسی طرح یہ جو عائشہ ملک ہیں، یہ کس طرح سپریم کورٹ میں آئی ہیں، یہ جو دوسرے جونیئر جج جن کو بندیال لے کر آئے وہ کس طرح آئے؟ ہمیں اس طرح کے جج پسند ہیں، اس لیے کہ وہ جج عمران خان کی حمایت کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ جج اپنی جج ہونے کا ثبوت نہیں دیتے بلکہ وہ بائسڈ ہیں، وہ ٹی وی کے ٹکرز کے لیے، وہ جرنلسٹوں کی جانب سے تعریف سننے کے لیے ایسا کرتے ہیں۔ بہت افسوس ہوتا ہے مجھے، بہت میں اداس ہوں اس بات پر کہ ہم قاضی فائز عیسیٰ جیسے لوگوں کی، بااصول لوگوں کی، دیانتدار لوگوں کی، انٹیگریٹی والے لوگوں کی، ڈگنیٹی والے لوگوں کی قدر اس لیے نہیں کرتے کہ ہمیں ان کے فیصلے کو دیکھ کر ہمیں دکھ پہنچایا ہے، ہمیں تکلیف ہوئی ہے، کیونکہ وہ ہماری پسند کا فیصلہ نہیں تھا۔ وہ قانون کے مطابق تو فیصلہ تھا مگر ہماری پسند کا فیصلہ نہیں تھا۔ اگر مجھ سے پوچھیں اور میری رائے لی جائے اور میری خواہش پوچھی جائے
تو میری خواہش یہ ہوگی کہ قاضی فائز عیسیٰ جیسے شخص کو پاکستان میں ایکٹیو رہنا چاہیے. ان کے پاس کوئی ایسا کردار, کوئی ایسی پوزیشن ہونی چاہیے کہ وہ پاکستان کے جو نظام انصاف ہے, جو قانون کا نظام ہے, اس کی صفائی میں وہ کوئی کردار ادا کرے. انہوں نے مختصر عرصے میں اتنی سخت پابندیوں کے باوجود, اتنی سخت انٹرنل جو ان کے خلاف جج سازشیں کر رہے تھے, جو ان کے ساتھی ان کے پیٹھ میں چھرا گھونپ رہے تھے, اس کے باوجود انہوں نے بہت اچھے فیصلے کیے, انہوں نے بہت اچھا اقدامات کیے, اور انہوں نے اپنی ڈگنیٹی اور اپنی انٹیگریٹی پر آنچ نہیں آنے دی. انہوں نے پاکستان میں پہلی مرتبہ لوگوں کو یہ کہا, لوگوں کو یہ ثابت کیا کہ پاکستان میں عوام کی نمائندہ ادارہ جو ہے, جو خود مختار ادارہ ہے, جو سورن ادارہ ہے, وہ پاکستان کی پارلیمنٹ ہے, اور پاکستان کی عدلیہ کو پاکستان کی پارلیمنٹ کی اور پارلیمنٹیرینز کی توہین نہیں کرنی چاہیے. انہوں نے کسی ایک پارٹی کا ساتھ نہیں دیا, انہوں نے انسٹیٹیوشن کی بات کی, انہوں نے آئین کی بات کی, انہوں نے آئین کے احترام کی بات کی. کیا ہی اچھا ہو کہ پاکستان مسلم لیگ یا پاکستان پیپلز پارٹی یا پاکستان کی کوئی اور جماعت جو ہے وہ جسٹس فائز عیسیٰ کو سینیٹر بنا دے, اور سینیٹر بنا کر ان کو پاکستان کا وزیر قانون اور وزیر انصاف کا انہیں عہدہ دیا جائے, ان کو کوئی کردار دیا جائے, چاہے وہ آئینی بینچ میں دیا جائے, چاہے وہ ان کو کوئی قانون اور انصاف کا جو ہمارا نظام, جو ہماری عدلیہ 140ویں 139ویں نمبر پہ ہے, اس کی بہتری کے لیے قاضی فائز عیسیٰ جیسے لوگوں کو استعمال کیا جائے, ان سے درخواست کی جائے کہ وہ کوئی کردار ادا کرے, تاکہ ہماری عدلیہ, ایک بہت بڑا مسئلہ پاکستان کے حالات جہاں پر ہیں وہ پاکستان کی فوج کا کردار ہے. پاکستان کی فوج کے کردار کی وجہ سے آج پاکستان وہاں ہے جہاں ہم اسے دیکھ رہے ہیں, اور اس کے ساتھ جو دوسرا کردار ہے پاکستان کو اس محال تک پہنچانے میں, پاکستان کو اس مقام تک پہنچانے میں, وہ پاکستان کی عدلیہ ہے. اور اتنی گئی گزری عدلیہ میں, اتنی بدنام عدلیہ میں, اتنی ان پروفیشنل عدلیہ میں قاضی فائز عیسیٰ جیسے لوگ, بھگوان داس جیسے لوگ, یہ کم لوگ پیدا ہوتے ہیں. ایسے لوگوں کو ضائع نہیں کرنا چاہیے, ان کو کسی نہ کسی طور پر ملک و قوم کی خدمت کرنی چاہیے, اور جو ان کا ایریا آف ایکسپرٹی ہے, جو ان کا ایریا آف پروفیشنلزم ہے, اس میں وہ خدمات انجام دیتے رہیں. تو توقع ہے, خواہش ہے, یہ شاید پوری نہ ہو کہ قاضی فائز عیسیٰ جب تک اللہ نے انہیں زندگی دی ہے وہ پاکستان میں قانون و انصاف کے نظام کو بہتر بنانے میں, اس کا معیار بہتر بنانے میں کوئی کردار ضرور ادا کریں گے. اجازت دیجیے.